रेलवी के मानने वाले, उन्होंने कहा था करो मद है अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूं अपने करीम का। आय हाय, मैं तो गदा हूं अपने करीम का और मेरा दीन पा रहा है नाने। आप मेरी बात पे तवज्जो करेंगे, गौर करें। सीखने का मिजाज, जब आप सीखते हैं, आप ज़ौक बनाते हैं, आपकी तबीयत लग जाती है कि मैंने कुछ सीखना है, कुछ हासिल करना है, फिर आपको मिलता है। एक एक दो दो करके चीजों को सीखें, ज़ौक बनाएं। इल्म की बात इतनी शानदार बात है, इतना हसीन मामला है। इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस लिखी है। हुजूर की बारगाह में एक सहाबी बैठे हैं, तो करीम ने फरमाया तेरा तो वक्त आ गया, थोड़ी देर में हजरत इजराइल तेरी रूह कब्ज करेगी। फौरन सहाबी ने अर्ज की, हुजूर अब मैं क्या करूं, इस वक्त मेरे लिए क्या हुक्म है, कोई ऐसा अमल जिससे दीन दुनिया में अल्लाह फजल कर दे, आखिरत बन जाए। तो फरमाया जा वहां से कुरान के सफ़ात उठा के ला, मैं सिखाता हूं तो सीखना शुरू कर। कुरान सीखता सिखाता दुनिया से जा, अल्लाह करीम क़यामत के दिन तेरे साथ दरगुजर वाला मामला फरमाए। अपने माहौल में, मिजाज में इल्म का शौक लाएं। और मैं कह चुका हूं, बहस के लिए नहीं, बड़ी बहस करते हैं, बड़ी बहस करने के लिए थोड़ा सीखना है। हमने तो इसलिए सीखना है कि मेरा भला हो जाए, मेरे मामला अच्छे। आप यकीन करें, कुछ लोग तलाक का मसला पूछने आते हैं तो मैं रो पड़ता हूं छोटे बच्चों को देख के। यानी छोटी बेटी है 4-5 साल की और मुफ्ती ने कह दिया है कि तलाक हो गई है, तो अब ये इकट्ठे नहीं रह सकते। तो बेटी रोती है, कहती है पीर साहब मुझे मामा और बाबा दोनों चाहिए, मैं लहदा नहीं रह सकती। लेकिन मैं क्या करूंगा, मेरा दीन कहता है कि 3 तलाकें दे दी तो 3 तलाकें हो गई। फतवा देना है, बात बतानी है, मसला अर्ज करना है। लेकिन तकलीफ इस बात की है कि लोगों का इल्म से रिश्ता होता तो शादी से 15 दिन पहले शेरवानी के लिए गए थे और शादी से 1.5 माह पहले फर्नीचर के लिए गए थे और कितने कितने दिन शहरों में जाके जाया किए थे। अल्लाह करे कोई 1 घंटा निकाल के किसी आलिम के पास बैठते, उससे निकाह तलाक के मसले पूछते कि साहब क्या करना है, किधर जाना है। तो हमने वो नहीं पूछा। अगर हमें पता, हजरत उमर कोड़े लगवाते थे जो 3 तलाकें को बंदा इकट्ठी दे देता था। फरमाते थे काबिल ताजीर जुर्म है, लेकिन तलाक बहरहाल नाफिज हो जाएगी। 3 तलाकें दे दी तो 3 है। कुछ लोग कहते हैं, सादे बंदे कहते हैं देखो जी मैंने 3 तलाकें दे दी हैं, पर एक ही दफा कैसे हो गई। तो मैंने कहा जिस तरह कबूल एक ही दफा हो गया था कि नहीं हो गया था, कि 3 महीने लगे थे। वो 3 दफा इकट्ठा हो जाता है तो तलाक भी 3 दफा इकट्ठी। कुछ और बड़े भोले हैं, वो कहते मेरी बीवी सामने नहीं थी। तो मैंने कहा वो तो निकाह के टाइम भी कोई नहीं थी सामने, उसने वसूल नहीं की, तो ये निकाह का रजिस्ट्री का पत्थर उसने वसूल किया था। ऐसी भोली बातें करते हैं अब आप। तो अजीज, अगर इल्म हो, पता हो, घर नहीं टूटते। अगर आपको, अल्लामा इकबाल कहते हैं कि जब मैं लंदन में वकालत करता था तो एक नौजवान ने पहले मुझे वकील बना करके उसने निकाह किया, फिर कुछ अरसे के बाद बीवी से इख्तलाफ हो गया तो उसने तलाक देना चाहिए। मैंने भी उसे कहा कि इतनी तुमने कोशिश के साथ निकाह किया है, उसके माँ बाप ने भी समझाया, सब ने कहा, लेकिन वो कहने लगा नहीं, बस मेरे दिल में उसके लिए अब मोहब्बत नहीं रही, छोड़ना चाहता हूँ। ये नौजवान मेरी बात पर गौर करें, मैंने अब छोड़ के रहना है। तो इकबाल कहते हैं मैं चूंकि लॉयर था, वकील था, मैंने उसका केस दायर कर दिया। कुछ वक्त के बाद ऐसा वक्त आ गया कि अब शायद 1 आध पेशी के बाद तलाक हो जाए। तो एक दिन वो सरे शाम आ गया, कहने लगे इकबाल केस वापस ले लो, मुझे तलाक नहीं देनी। तो मैंने उसे कहा कि अब क्या हुआ, गैर मुस्लिम है। कहता है मेरे पास ना मुसलमानों के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस पहुंच गई है। ये हदीस कंजुल उमाल में, मुस्नद इमाम अहमद में, दीगर कुतुब हदीस में मौजूद है। वो कहते हैं एक हदीस ने ना मेरी सोच बदल दी है। अगर आपकी सोच बदल जाए ना कभी, सोच, यानी मेरे पास एक बच्चा था तो कहने लगा लोग चैन नहीं लेने देते, आप फोन बंद क्यों नहीं करते। कुछ लोग ऐसे हैं वो सिर्फ अपना वक्त देख के फोन करते हैं, जिसको भी करते हैं। आप इसको बंद कर दें अगर आपको कोई काम करना है। तो मैं उससे कहता हूँ यार मेरा दिल करता है मैं फारिग बैठा हूँ या कुछ कर रहा हूँ तो कोई फोन आए, कोई बंदा मसला पूछ ले, तो मैं इसे इबादत समझ के बताता हूँ। तो मुझे लगता है कि काफी सारी नेकियां मैंने पीछे जमा कर ली बैठे बैठे एक मसला बता के।
تو میں اس شرعی معاملات کے لیے اس کو آن رکھتا ہوں کہ شاید کوئی ایسا موقع مل جائے کسی کو بات بتانی پڑ جائے. ہاں کسی محفل مجلس میں ہوتا ہوں تو بند کر لیتا ہوں. میرے بھائی اگر آپ کا ذہن بن جائے نا کہ یہ عبادت ہے پھر آپ کا رنگ اور ہوتا ہے. یعنی اگر ذہن بن جائے کہ یہ رستہ بتانا عبادت ہے تو پھر آپ کا دل کرے گا کہ کوئی مجھے ملے میں اسے رستہ بتاؤں, ورنہ آپ جان بھی چھڑاتے ہیں بڑے سارے کاموں سے. تو اقبال کہنے لگے کہ وہ آیا اور کہنے لگا کہ اب نہیں طلاق دینی, مجھے مسلمانوں کے نبی کریم علیہ السلام کی ایک حدیث پہنچ گئی ہے, اب میں نہیں اپنی بیوی کو چھوڑوں گا. تو اقبال کہتے ہیں میری دلچسپی بڑھ گئی, شوق بڑھ گیا, میں نے اس کو بٹھا لیا, میں نے کہا مجھے بھی سنانا. تو کہنے لگا کریم محبوب علیہ السلام نے فرمایا, حضور نے فرمایا, یہ حدیث یاد رکھنی ہے آپ, یاد رکھنی ہے آپ. حضور نے فرمایا اپنی بیوی سے بغض نہ رکھو, اس سے عداوت نہ پیدا کرو. میاں بیوی نا کئی دفعہ مقابلے پہ آ جاتے ہیں, ہر وقت ایک دوسرے کو غلط ثابت کرنے کے چکر میں پڑے رہتے ہیں, اس سے گھر ٹوٹتا ہے, حالات خراب ہوتے ہیں. حضور نے فرمایا اپنی بیوی سے بغض نہ رکھو, اگر اس کی کچھ عادتیں تمہیں ناپسند ہیں تو ان پر غور کر لو جو تمہیں پسند ہے. جو اس کی عادت اچھی ہے اس پر غور کر لو, لیکن بغض پیدا نہ کرو. وہ کہتا ہے میں نے کل یہ حدیث مجھ تک پہنچی, میں نے پڑھی تو میرا تو بالکل نا زاویہ نگاہ ہی بدل گیا, سوچ ہی تبدیل ہو گئی, گویا میں ادھر جا رہا تھا, حضور کے فرمان نے مجھے اس رستے پہ ڈال دیا ہے. کا معنی کیا ہے؟ کہنے لگے اقبال اس میں بڑی کمزوریاں ہیں, زبان کی تیز ہے, بڑا کچھ کرتی ہے, پر میری بیوی یورپ کے میلے معاشرے میں رہ کے بھی پردے کی پابند ہے. یعنی میرے علاوہ کسی اور کے ساتھ اس کا کوئی ربط نہیں, کوئی تعلق نہیں. تو میں نے سوچا ہے کہ یہ جو حضور کا فرمان ہے یہ میرے لیے. روٹی تو بندہ ہوٹل سے بھی کھا لیتا ہے, کپڑے تو دھوبی سے بھی دھلوا لیتا ہے, لیکن یہ کام یورپ میں رہ کے اتنا پاک, لہذا آپ کیس واپس لے لیں. تو اقبال کہتا ہے میں اڑ گیا, میں نے کہا اب نہیں واپس لینا, تیری نگاہ ناز سے دونوں ہی مراد پا گئے, عقل غیاب جستجو عشق حضور و اضطراب, اب نہیں واپس لوں گا میں. وہ کہتے کیوں, آپ کیوں نہیں لے گئے؟ تو کہنے لگے پہلے اس محبوب کا کلمہ پڑھ جنہوں نے تیرا گھر بچایا ہے. تو اقبال کہتے ہیں وہ نوجوان مجھے کہنے لگا میں تو ڈھونڈ رہا تھا, اور یہ بڑے سارے نوجوان ڈھونڈ رہے ہیں, بڑے سارے. میں تو ڈھونڈ رہا تھا کہ کوئی میرا بازو تھامے اور میرا گنبد خضرا سے رابطہ کرا دے. میں تو ڈھونڈ رہا تھا کوئی مجھے ملے اور میرا ربط کرا دے. تو ٹھیک ہے آپ مجھے مل گئے تو میری خوش قسمتی, پڑھائیے کلمہ, میں ابھی مدینے والے کا غلام بن جاتا ہوں. جب آپ کو علم, آپ یقین کریں صرف شعروں پہ وجد نہیں ہوتا, حدیثوں پہ بھی ہوتا ہے. اللہ کرے کبھی آپ کو چسکا لگ جائے گا, کبھی چسکا, کبھی حضور کے فرمان پہ جھومنے کا چسکا لگ جائے, اوئے ہوئے ایک حدیث پڑھ لیں سارا دن طبیعت شاش بشاش رہتی ہے, مزہ ہی رہتا ہے, مزہ ہی یعنی لطف ہی رہتا ہے اور کمال ہو جاتا ہے. میں نا پریشان رہتا تھا کئی دفعہ, امام غزالی کا ایک قول بھی میں نے پڑھ لیا, جس بندے سے پیار کرنے والے زیادہ لوگ ہو جاتے ہیں اس کے ذمہ حقوق بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. بندہ ایک ہوتا ہے, کہاں کہاں جائے گا. تو میں تھوڑا سا نا پیچھے پیچھے ہٹنے لگ گیا تھا. وہ شہرت سے بچنے والا پیچھے پیچھے رہتا ہے, جی چاہتا ہے ساری غزلیں اس ظالم کے نام کریں. میری طبیعت تھی کہ تھوڑا ہٹ جاؤ, کتنے کو بندہ کو پورا کرے گا. پھر ایک حدیث میری نظر سے گزری جس کو داتا گنج بخش علی اجویری نے لکھا ہے. داتا صاحب نے روایت لکھی ہے, فرمایا قریب نے کہ جس کے دوست زیادہ ہوں گے نا وہ قیامت کے دن گواہی دیں گے اس کے ایمان کی. تو میں نے کہا اب خیر صلی اللہ ہے, اب نہ کوئی نوید مل گئی ہے, گنجائش ہو جائے گی, بڑے لوگ بتائیں گے نہیں آیا تھا, بات کرتا تھا, کہتا تھا. آپ اس ذوق میں آئیں, علم کے ذوق میں آئیں. نبی پاک میں